मावा ठंडियां छावां ने जन्नत नो जांदियां रावां ने ए रब दियां खास अतावां ने ए मावा ठंडियां छावां ने ए मावा जूंदी मां दी तू खिदमत कर लै नाल मुरादा जोलियां पर लै जूंदी मां दी तू खिदमत कर लै नाल मुरादा तू जोलियां पर लै ए वेला मुड़ के आना नहीं किसे होर ने लाड लडाना नहीं मां मुड़ के फेरा पाना नहीं ए मावा ठंडियां छावां ने ए मावा ठंडियां छावां ने ए मावा और दुनिया ते लखां रिश्ते होन करोड़ां रिश्ते होन लेकिन जेड़ा रिश्ता है ना मां दा इहदे नाल दा रिश्ता नहीं है सुनो सुन लो जग दा प्यार ये तो खा सजनों मां दा प्यार अनोखा सुन लो जग दा प्यार ये तो खा सजनों मां दा प्यार अनोखा सुख दे के दुखड़े ओ सैंदी सारी उमर दुखां विच ओ रैंदी पर मूहों कुछ ना कहंदी ए मावा ठंडियां छावां ने ए मावा मावा दे दिल विच चा पुत्रां दा ए मावा वेखण राह पुत्रां दा मावा दे दिल विच चा पुत्रां दा मावा वेखण राह पुत्रां दा ओ जिहड़े मां नूं राज़ी रख देने ओ किसे मैदान ना हर देने सौ रब दी मौजा कर देने ए मावा ठंडियां छावां ने ए मावा ठंडियां छावां ने ए मावा ठंडियां छावां ने जन्नत नू जांदियां रावां ने ए रब दियां खास अतावां ने ए मावा ठंडियां
छावां ने मावा। एक बार दुरूद पाक पढ़ लो सारे। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। बड़ा प्यारा कलाम। आइए सरकार की बारगाह में हदिया अकीदत पेश करते हैं। जितने बैठे हैं सभी इस नीयत के साथ बैठे कि जो कुछ पढ़े, जो कुछ भी सुने, इसका सवाब मरहूम बशीर साहब की रूह को पहुंच जाए। इस नीयत के साथ सभी दोस्त दुरूद पाक आवाज़ बुलंद पढ़ लीजिए। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। और सुनिए, इनका बाप दुनिया से गया है। जिनके बाप गए हैं, मैं एक शेर पढ़ने लगा हूं, उनको पता लग जाएगा कि बाप कितनी बड़ी नेमत है। तवज्जो से समात करें। मेरा बाप भी दुनिया से चला गया है, लेकिन ये जहान कितना सब खाली। ऐसे सर उठा के एक मर्तबा देखेंगे तो इंशाल्लाह आपको समझ लग जाएगी मैं क्या कह रहा हूं। सानू सीने लाण वाला जुदाइयां अज पा गया। सानू सीने लाण वाला जुदाइयां अज पा गया। हिजर विछोड़ा साडी, हिजर विछोड़ा साडी जिंदड़ी नु ला गया। सानू सीने लाण वाला जुदाइयां अज पा गया। और बशीर साहब जे कोई दोस्त भी बैठे होंगे उन्हां वास्ते तवज्जो। टुर गए यार ओ मोहब्बतां वाले, ते लै गए नाले यहाँ से। दिल नहीं लगदा यार मोहम्मद, ते जाए केड़े पासे। अमला वाले और लंग लंग जादे, ते गाफिल गोते खांदे। डुबन न देन मुहम्मद बख्शा, ते कामल पीर जिना दे। दुखिए दी गल दुखिया जाने, ते सुखिए नो की खबरां। यार जिन्ना दे मौत ने मारे, और रोंदे नी तक तक कबरां। मैं नीवा मेरा मुर्शिद ऊंचा। मुर्शिद वाले एक बारी कहन सुभान अल्लाह। मैं नीवा मेरा मुर्शिद उच्चा, ते उच्चियां दे संग लाई।
صدقے جاواں انہاں اچیاں تو میں جنہاں نیویاں نال نبائی. اور سنو اللہ دی ذات کتنی غفور رحیم ہے. توجہ. ایک گناہ میرا ماں پیو ویکھے تے دیوے دیس نکالا. لکھ گناہ او سونا اللہ ویکھے تے پردے پاون والا. اور ولیاں دی شان دے اندر لکھتے ہیں میاں صاحب, توجہ, آپ لکھتے ہیں جنہ عشق نسبت والے بیٹھے ہو ماشاءاللہ جوید چرائی صاحب, اللہ تواڈے ساؤنڈ نو سلامت رکھے تے ماشاءاللہ بڑی ایمانداری نہ چلا رہے نے. ایک اور ایمانداری نہ کہہ لو سبحان اللہ. جنہ عشق نمازاں پڑھیاں تے او کدی نہیں مردے. ولیاں دے او درباراں اُتے جا ویکھ لے دیوے بل دے. تیاں لئی پردیس میں بابل تے پترا لئی جاگیرا. تیاں لئی پردیس وے بابل تے پترا لئی جاگیرا. دکھ سکھ سہنا منہ کچھ نہ کہنا تیاں تک تیرا. ماں منی تے سب جگہ منیا تے باہوں نے فرمایا اللہ جانے او جس نے ماندا اینا قدر ودایا. باپ مرے تے سر ننگا ہوندا اتا ویر مرے تے کنڈ خالی. ماواں باج محمد بخشا تے کون کرے رکھے والی. ماواں باج محمد بخشا تے کون کرے رکھے والی. دکھیے دی گل اور دکھیا جانے تے سکھیے نو کی خبراں. یار جنہ دے موت نے مارے او روندے نی تک تک قبراں. اور توجہ رکھیے آج کل دے دور دے اندر میں ضروری سمجھنا اے لائن ضروری ہے. توجہ. جس یاری وچ لالچ ہووے
توجہ میرا رکھو ذرا جس یاری وچ لالچ ہووے او کدے نہ توڑ او چڑھدی چادر لیرو لیر محمد تے جو کنیا نل اڑدی اور خریدہ تاجدار لکھتا ہے اپنی نفی کر دیا ہے آپ فرمانے نے سرکار دے ایک ایک شعر دا ایک ایک جملے دا بڑا ہی تفسیران لکھو نا ایک ایک شعر دے اندر تفسیران نے سرکار دیا تسی سواب دی نیت نہ کھو سبحان اللہ آپ لکھتے نے لے آیا یار حوالے رب دے سوچے آجے کہ اج بشیر صاحب بیمار ہو گئے ساتھ فوت ہو گئے نہیں وقت آ گیا ہاں سانو میسج دے کے گئے نے کہ میں جا رہا ہوں تواڈی واری ہے ہاں میں جا رہا ہوں تواڈی واری ہے تے یاد رکھیو کوئی بھی بندہ دعوت نہیں کر سکتا دنیا تے کہ میں مرنا نہیں ہے موت برحق کے سچے جدا ایمان ہے وہی ایمان والا ہے عزت ایمان رکھنا بھی ایمان دی نشانی ہے پھر ہی ایمان مضبوط ہوتا ہے لے یار حوالے رب دے اے میلے چار دینا دے اس دن عید مبارک ہو سی یارو جس دن پھر ملیں گے اور سجاد صاحب توجہ رکھیو میں دعا دین لگا صدا بہار دیویے سے باغے تے کدے خزاں نہ آوے ہون فیض ہزاراں تائیں تے ہر بھکھا پھل کھاوے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت علماء حق اہل سنت